अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। बहुत टाइम के बाद मैं फिर से न्यू वीडियोस का जो है सिलसिला मैंने शुरू किया है। बहुत टाइम के बाद, तकरीबन 1 साल हो गया मेरे ख्याल से। इंशाल्लाह अभी रेगुलरली वीडियोस अपलोड करेंगे। आप लोग के भी माशाल्लाह बहुत सारे कमेंट्स आए, मैसेजेस आए कि आपने यूट्यूब पे अपलोड करना ही बंद कर दिया, लेकिन कुछ मसरूफियात की वजह से अपलोड नहीं हो रहे थे। अब इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि रेगुलरली वीडियो अपलोड हो। नूरानी कायदे का भी जो किड्स सीरीज जो रुक गया था, इंशाल्लाह उसको भी कंटिन्यूएशन में रखेंगे। और इसके साथ साथ अम्मा पारे का ऑलरेडी मेरे बहुत सारे वीडियोस अम्मा पारे के चैनल पे है, बट फिर भी इसको थोड़ा सा डिटेल के साथ कवायद को समझाते हुए ये एक सीरीज मैंने शुरू किया है अम्मा पारे का। उम्मीद है आप लोगों को समझ में आएगा और बहुत ज़्यादा आप लोगों को इससे फ़ायदा भी होगा। तो आप लोग मेरे वीडियोस को शेयर करिए, लाइक करिए मेरे वीडियोस को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, और इंशाल्लाह और ऐसे वीडियोस मैं इंशाल्लाह बनाऊंगी। तो आज हम लोग सूरे लहब से शुरू करेंगे। सूरे इखलास तक हमारा लास्ट मेरे ख्याल से, हाँ, सूरे इखलास हमारा हुआ था, लास्ट अपलोड जो किया था 1 ईयर बैक। अब इंशाल्लाह वहां से कंटिन्यूएशन करेंगे हम लोग। तो इसमें क्या है, आप लोगों को बस इतना करना है कि अगर आप देखते हैं वीडियो से, मेरे वीडियो को देखकर ही आप अगर लर्न करेंगे तो अच्छी बात है। नहीं, आप अपने कुरान से निकाल के जो है सुन के आप वहां से प्रैक्टिस करेंगे तो वो भी सही रहेगा। तो अभी वर्ड टू वर्ड, मतलब एक एक वर्ड मैं पढ़ूंगी और फिर आप लोगों को पढ़ाऊंगी, और साथ ही में एक्सप्लेनेशन भी दूंगी कि कौन सा कायदा कहाँ पे है और इसको आप कैसे पढ़ना है। तो देखिए, ये सिर्फ सुनने से नहीं आएगा, जितना आप लोग इसको प्रैक्टिस करेंगे, हम जितने भी स्टूडेंट्स हमारे पास होते हैं उनको हम यही बताते हैं कि सिर्फ सुनने से नहीं आता। हाँ, सुनेंगे, एक 5 to 10 टाइम्स आपने सुनना है, उसके बाद आपको खुद प्रैक्टिस करना है। जब तक आप लोग प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो ये जो हमारा जो परफेक्शन है नहीं आएगा। तो मखारिज का भी ऐसे ही है, तजवीद का भी ऐसे, जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना अच्छे से आपको परफेक्शन आएगा पढ़ने में। तो खूब प्रैक्टिस करिए इंशाल्लाह, फिर देखेंगे आप लोग खुद कि आप कितना इम्प्रूव हो रहे। तो चलिए शुरू करेंगे सूरे लहब से 30 पारे का। इसमें 38 बोल तो बाजी 38 पारा कहाँ से आ गया, हमारे पास है ही नहीं ना, 30वें पारे। तो 38 नहीं बोली मैं, 38 30 के बाद जो TH लगता है ना, वो बता रहे। चलिए अभी देखेंगे सूरे लहब के साथ हम लोग शुरू करेंगे। सबसे पहले तावुज़ और तस्मिया के साथ हम इसकी शुरुआत करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये भी जो तावुज़ और तस्मिया होता है ना, वो भी मेरे चैनल पे उसकी भी वीडियो अपलोड की गई है, वो भी आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस करिए और उसके बाद हम फिर ये वाला देखेंगे। चलिए सूरे लहब यहाँ से है, 30वां पारा है ये मेरे पास। देखिए पहली आयत ये, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। अब इसमें और एक बार मैं पढ़ती हूँ, फिर उसके बाद स्लोली वर्ड बाय वर्ड पढ़ेंगे। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। अब वर्ड बाय वर्ड, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। अगर आप बिगिनर है तो पहले से ही वर्ड बाय वर्ड अगर आप पढ़ेंगे तो इजीली आप लोगों को अच्छे से ये वर्ड्स की आपको प्रैक्टिस होगी, और फिर एक साथ आप पूरी आयत पढ़िए। एक साथ पूरी आयत पढ़ेंगे तो मुश्किल होगा, क्योंकि एक एक वर्ड को अलग अलग पढ़ेंगे तो ये आसानी के साथ आपको समझ में आएगा। चलिए अब इसमें हम देखेंगे कि क्या क्या कायदे हैं। तब्बत, यहाँ पे देखिए बा पे तशदीद है, बाकी आपको हरकत को बिल्कुल नहीं खींचना है। ता पर हम्स का कायदा है, ता पर जब जज़म होगा तो आवाज क्या है, पस्ती के साथ, आवाज में पस्ती भी होगी और साथ ही साथ एक हमारी जो सांस है ना वो जारी रहेगी। फ्लो जो है सांस का वो कट नहीं होगा, बल्कि वो कैरी रहेगा, उसको हम जारी रखेंगे। जैसे तब्बत ऐसे। तो हुरूफ महमूसा में से है ता,
تو اس پر ہمز کا قاعدہ ہم لوگ اپلائی کریں گے. تبت، با پر سختی کریں گے، تشدید ہے تو 2 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے. آپ کو ایسے نہیں پڑھنا تبت تبت تبت، ایسے نہیں پڑھنا ہے، بلکہ اس کے اوپر سختی کر کے پڑھنا ہے. یہاں پہ بھی ہمز کا قاعدہ یہ بھی آپ لوگ تھوڑا سا اس میں دھیان رکھیے. تبت یدا، یدا، یہاں پہ ہمارے پاس یا کو اے بولتے، ایدا ایدا، تو یہ بھی ایک میجر غلطی ہے. یا جو مخرج جیسا ہے اس کو ویسے ہی پڑھا جائے، اس کو چینج نہیں کرنا ہے، کیونکہ اگر آپ چینج کریں گے تو معنی بھی بدل سکتے. یدا، یا زبر یا، زبان کے بیچ کے حصے سے آتا ہے، یا زبر یا. پھر دال کو، دال کے ساتھ الف مدہ بھی ہے نا، اور یہاں پہ مد منفصل کا قاعدہ ہے. حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے، تو یہاں پہ ہم کھینچیں گے اس کو. ٹھیک ہے، اس کو ہم کھینچیں گے. 2.5 الف تک آپ کھینچ سکتے ہیں، یا 2 الف تک بھی آپ کھینچ سکتے ہیں، لیکن اس کو کھینچنا ہے. اس کو آپ ایسے ہی نہیں چھوڑیں گے یدا یدا، نہیں، مد منفصل ہے تو ہم اس کو کھینچیں گے. تبت یدا ابی، حمزہ کی آواز، حمزہ کی آواز میں ایک سختی رہتی، تو وہ ایسے نہیں پڑھنا تبت یدا ابی ابی اس طرح سے، یہ بھی ایک بہت بڑی غلطی ہوتی. تو حمزہ کی آواز میں جو ایک سختی رہتی وہ بھی کلیئرلی سمجھ میں آنا. حمزہ زبر آ، اس طرح سے. تبت یدا ابی، یہاں پہ کیا ہے دیکھیے، با یا زیر بی ہے، 1 الف کے برابر، اس کو کھینچ کے پڑھیں گے. ابی، اس کے بعد لہبیوں، ہا، یہ ہا اور جو بڑی والی ہا رہتی، یہ والی جو ہا ہے نا، اس میں اور اس میں بہت فرق ہے. مخرج کا فرق ہے، آواز کا فرق ہے، معنی بھی بدل جاتے. اگر آپ اس کو اس کے جیسے پڑھیں گے یا اس کو اس کے جیسے پڑھیں گے تو معنی پورے چینج ہو جائیں گے. تو یہ والا بھی خیال رکھنا ہے ہمارے کو، اچھے سے اس کا خیال رکھنا ہے ہمیں. ہاں ہاں، ٹھیک ہے، کیسی آ رہی آواز؟ سینے کے قریب سے اس کا مخرج ادا ہوتا ہے. ہاں، حلق کی جو بالکل نیچے والا حصہ ہوتا ہے، جو سینے کے قریب ہوتا ہے نا، وہاں سے اس کی آواز آئے گی. اس میں آپ بالکل بھی ہاں ایسی والی آواز نہیں لانا ہے. لہبیوں لہبیوں لہبیوں. اب یہاں پہ یرملون کا قاعدہ ہے، ادغام واو ملانا ہے اور غنہ بھی ہمیں کرنا ہے. یہاں پہ بھی مجہول پڑھتے، لہبیوں ہوتا، یہ بیوں یہ مجہول ہے. بیوں پوری آواز نیچے جانا، کیونکہ زیر ہے نا، زیر کی آواز نیچے کو جاتی، تو ایک دم نیچے سے پھر ہمیں یہاں پہ واو کے ساتھ اس کو ملا کے پڑھنا ہے، غنے کے ساتھ. تو یہ پڑھنے میں بالکل بھی مجہول نہ ہو. مجہول مطلب لہبیوں، یہ جو بیوں کی جو آواز آتی ہے، یہ بہت بڑی غلطی. یہاں پہ بڑی غلطی نہیں ہے، چھوٹی غلطی، لیکن بہت زیادہ یہ غلطی ہوتی ہے، بہت زیادہ لوگ یہ غلطی کرتے. تو اس میں بھی تھوڑا سا ہمیں پریکٹس کرنا ہے. ٹھیک ہے، لہبیوں، بیوں پورے ہونٹ گول کر لینا. جب واؤ ہم پڑھتے ہیں تو ہونٹ پورے گول ہو جاتے، واؤ اور پیش کے ٹائم پہ بھی. لہبیوں وتب. اب یہ جو با ہے اس پہ ہمیں سختی کیوں کرنا ہے؟ اسی لیے کیونکہ اس پہ تشدید ہے، اور جب تشدید والے لیٹر پہ اگر ہم وقف کرتے ہیں تو اگر وہ تشدید والے لیٹرز حروف قلقلہ میں سے ہوں، جیسا قوف، تو، با، جیم، دال، تو یہ حروف پر، یہ لیٹرز پہ اگر آپ کیا کر رہے، وقف کر رہے، تو تشدید کو بھی وہاں پہ آپ کو وہ تشدید والا قاعدہ بھی اپلائی کرنا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو جزم والا قاعدہ یعنی قلقلہ والا جو قاعدہ ہے وہ بھی آپ کو اپلائی کرنا ہے. تو یہاں پہ ہم کیا کریں گے، یہاں پہ ہم قلقلہ بھی کریں گے اور ساتھ ہی ساتھ ہم اس کو سختی کے ساتھ بھی پڑھیں گے. ایسے نہیں پڑھنا لہبیوں وتب وتب، یہ غلط ہو گیا، کیونکہ تشدید بھی ہے نا وہاں پہ، تو پڑھنا چاہیے اس کو. تشدید کو چھوڑ دیے آگے چلے گئے تو یہ غلط ہو جائے گا. وتب، بس تھوڑی سی سختی کریے اور آخر میں قلقلہ بھی کریے، کیونکہ قوف حروف قلقلہ میں سے ہے. کیسے پڑھیں گے اس کو دیکھیے، لہبیوں وتب، لہبیوں وتب. ٹھیک ہے، اب پھر سے ایک بار پڑھتی ہوں میں، دیکھیے. تبت یدا ابی لہب وتب، تبت یدا ابی لہب وتب. جتنا پریکٹس کریں گے اتنا پرفیکشن آئے گا ہمارے پڑھنے میں، ہمارے ریسیٹیشن میں. پریکٹس نہیں کریں گے، 1-2 بار پڑھ کے چھوڑیں گے تو نہیں آئے گا. ٹھیک ہے، اس کے لیے پریکٹس بہت ضروری ہے. جتنا آپ مشق کرتے رہیں گے اتنی زبان صاف ہوگی. آگے کی آیت دیکھیے، سیکنڈ والی آیت، ما
ना, यहाँ पे भी कलकला करते गौइन के ऊपर, तो गौइन हुरूफ कलकला में से है नहीं, यहाँ पे हमें कलकला नहीं करना है, बस हुरू जो लेटर है उसके मखरज को सही तरीके से अदा करना है। जब जो भी लेटर का अगर आपको प्रॉपरली इसका मखरज मालूम करना है तो उस लेटर पे आपको जज़म लगाना होगा। जब आप उस पे जज़म लगाएंगे तो उसका मखरज एकदम क्लियरली समझ में आएगा। तो यहाँ पे देखिए अब जज़म है तो गौइन का जो मखरज है उसको एकदम अच्छे से क्लियरली हमें पढ़ना है। कैसे करेंगे? मा औ ना, अब इसको अग ना, अग ग जो डबल साउंड आता वो नहीं आना है, कलकला नहीं करेंगे। अग ये गलत है, तो इसको अपन समझना है कि ये अगर हमारे से ये गलती हो रही भी तो हम आवाज को कंट्रोल नहीं कर सक रहे, आगे चले जा रही है हमारी आवाज, तो उस आवाज को उस साउंड को आपको क्या करना है? कंट्रोल करना है। कैसे करेंगे? मा औ ना, ये है, यहाँ पे भी मद्दे मुनफसिल है। मा औ ना औ, गईन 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 की आवाज, ख की आवाज और गईन की आवाज, ये दोनों आवाजें एक ही जैसी होती है। तो ये जो हमारा एक खरखर पना रहता गईन और ख में, हल्का सा रहता गईन में, ख में ज्यादा रहता। मा औ ना औ ना औ ना, और गईन की आवाज एकदम क्लियरली आना, ठीक है, एकदम क्लियरली आएगी। और साथ ही में यहाँ पे कलकला नहीं होगा, इसको अच्छे से याद रखिए। मा अगना अन्हु मालुहु, देखिए मा अगना अन्हु मालुहु, वर्ड बाय वर्ड पढ़ेंगे। मा अगना, यहाँ पे नून पे खड़ा जबर है तो ये खड़ा जबर हम पढ़ेंगे। अन्हु, नून पे यहाँ पे कलकला नहीं करेंगे। नून साकिन के बाद हा है, हुरूफे हलकी में से है, तो यहाँ पे हम बिल्कुल भी इख्फा नहीं करेंगे, नून की आवाज को जो नाक में हम छुपाते वो नहीं करेंगे, ठीक है। देखिए अन्हु, अन्हु, आइन की आवाज आना, आइन की आवाज आ, इस तरह से हलक के बीच वाले हिस्से से थोड़ा प्रेशर पड़ता हमारे हलक पे। अन्हु, अन्हु, और ये हा भी, इस हा को भी हा के जैसा नहीं पढ़िए, हा के जैसा नहीं पढ़िए, ओके। मा औ ना अन्हु मालुहु वमा कसब, वमा कसब, ठीक है। फिर से एक बार, मा औ ना अन्हु मालुहु वमा कसब। मैं थोड़ा स्लो स्लो पढ़ रही हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आए एक एक वर्ड कैसे पढ़ते हैं। मा औ ना अन्हु मालुहु, हा उल्टा पेश हु, मीम अलिफ जबर मा, एक अलिफ के उतना खींचेंगे, लाम के ऊपर पेश है नहीं खींचेंगे, और हा के ऊपर उल्टा पेश है ना, तो उसको हम क्या करेंगे? एक अलिफ के बराबर हम उसको खींच के पढ़ेंगे, ठीक है। मा औ ना अन्हु मालुहु वमा कसब, वमा कसब, सीन की आवाज सीटी की जैसी, सीटी की आवाज जैसी आना, एकदम शार्प आवाज आना। वमा कसब, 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 काफ में कौफ की आवाज नहीं आना, ख या फिर इस तरह से नहीं, कसब नॉर्मल पढ़िए जैसा के पढ़ते ना वैसा। वमा कसब, कसब। अब ये बा पे कलकला, ये बा पे कसब ब क्यों आ रहा है? ये तो ये भी हुरूफे कलकला में से है बा। जब भी हम बा के ऊपर जज़म लगाएंगे, क्यों जज़म लगाना है? क्योंकि आगे यहाँ पे आयत है, तो इस आयत के आने की वजह से हम यहाँ पे स्टॉप कर रहे, वक्फ का रूल अप्लाई कर रहे, तो बा पे जज़म होगा, और जब बा पे जज़म होगा तो क्या होगा? वहां पे कलकला होगा, ठीक है। कसब, इसको बोलते कलकला करना, ब जब डबल साउंड आता, कसब, कसब, इस तरह से। मा, अब यहाँ पे मद है तो इसको खींचेंगे, मा औ ना अन्हु मालुहु वमा कसब, वमा कसब, ठीक है। उसके बाद देखिए सयस्ला, इसमें कोई ज्यादा मुश्किल कायदे नहीं है, बस अलिफ मद्दा है, यहाँ पे माँ को खींचना है, लाम के ऊपर पेश है एक हरकत के, बस जो हरकत है उसको हम बिल्कुल नहीं खींचेंगे। हा उल्टा पेश हु, एक अलिफ के बराबर खींचना है, वमा अलिफ मद्दा एक अलिफ के बराबर खींचेंगे, और बाकी का बा पे तो कलकला करना ही है। उसके बाद देखिए सयस्ला,
सीन और सौद दोनों का मखरज, सीन और सौद दोनों का मखरज एक ही है, बस थोड़ा सा डिफरेंस क्या है, ये सौद हुरूफ मुस्तालिया में से है, ये गैन भी हुरूफ मुस्तालिया में से, ऊपर जो पढ़ाया था ना, यहाँ पे हुरूफ मुस्तालिया यानी जो हुरूफ एकदम बोल्ड पढ़े जाते, मोटे पढ़े जाते, हैवी पढ़े जाते, इसको हम मोटा पढ़ेंगे, ठीक है, मुंह भर के पढ़ेंगे। तो ये एक जैसा नॉर्मली लेटर्स पढ़ते हैं हम, बा ता सा, ये बारीक पढ़े जाने वाले लेटर्स, और एक है मोटे पढ़े जाने वाले, जैसा कि गैन, खौ, औफ, तो, रो, सौद, इस तरह से, वौद, इस तरह से, ठीक है। तो ये सीन हम बिल्कुल बारीक पढ़ेंगे, इसमें सीटी की आवाज होती, एकदम शार्प साउंड रहता, सौद में भी सीटी की आवाज रहती, लेकिन सौद को हम मोटा पढ़ेंगे, ठीक है। सयस्ला, सौद, सयस्ला, सयस्ला। अब ये लाम पे खड़ा जबर है तो एक अलिफ के बराबर इसको खींचेंगे, सयस्ली नहीं पढ़ते, सयस्ला, लाम पे खड़ा जबर ला खींचना है, सयस्ला, सयस्ला। जैसा आप जब सौद पढ़ रहे तो मुंह आपका देख लीजिए कैसे हो रहा, एकदम मोटी भारी आवाज आना, सयस्ला, ठीक है। सयस्ला नारा, अब रॉ पे दो जबर है और नून अलिफ जबर ना है, एक अलिफ के बराबर खींचना, रॉ पे दो जबर है, रॉ के ऊपर दो जबर रहा तो हम रॉ को मोटा पढ़ते, और इसके बाद हुरूफ इख्फा में से जाल है तो इसको यहाँ पे हम इख्फा करके पढ़ेंगे, ठीक है। रॉ पे दो जबर है ना, तनवीन के बाद, ये इख्फा का कायदा है, इख्फा का रूल है, तनवीन के बाद हुरूफ इख्फा में से जाल आ गया तो इसलिए हम क्या करेंगे, वहां पे इख्फा करके पढ़ेंगे, ठीक है। कैसे पढ़ेंगे, नारन ज़ात लहब, नारन, इस तरह से, नारन अगर आप बोलेंगे तो वो इख्फा नहीं होगा, नारन, ठीक है। जुबान बीच में रहना, ऊपर भी टच नहीं होना, नीचे भी टच नहीं होना, एकदम बीच में रहेगी, तब हम बोलेंगे नारन, रंग, जो इस तरह की जो आवाज आ रही है उसको इख्फा करना बोलते, नारन, आवाज को नाक में छुपा लेना, नारन ज़ात लहब, इसको भी हम एक अलिफ के बराबर करेंगे इख्फा। अब डिपेंड करता है आप कैसी क़िरात से पढ़ रहे, तो उसके ऊपर भी थोड़ा सा ऊपर नीचे इसको हम रेज कर सकते, ठीक है। नारन, ऐसे, नारन ज़ात लहब, जाल अलिफ जबर, जाल को एकदम हल्का पढ़ेंगे, ठीक है, जुबान की नोक सामने के दांतों के किनारे पर लगती है, तब जाके जाल वाला मखरज अदा होता है, इसमें भी पढ़ने में बहुत ज्यादा गलतियां होते हैं, इंशाल्लाह इस पे भी हम शॉर्ट्स बनाएंगे और आप लोगों को डिफरेंसेस बताएंगे कि इसको कैसे पढ़ना है, इसको कैसे पढ़ना है, उससे भी इंशाल्लाह आपका बहुत फायदा होगा। देखिए फिर, जाल एकदम हल्का पढ़ना है, नारन ज़ात लहब, ज़ात अलिफ मद्दा है, इसको ज़ात लहब नहीं बोलेंगे, एक अलिफ बराबर है, खींचना है उसको, ज़ात लहब, ज़ाता, ता इस तरह भी नहीं खींचेंगे, ज़ात लहब। ये जो हरकत की गलती जो माशाअल्लाह से हमारी जो माएँ हैं पढ़ती हैं, वो शुरू से जो एक आदत हो गई है ना खींच के पढ़ने की, तो वो आदत नहीं छूट रही, तो इसको आपको बार बार उसको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, जैसा कि बहुत सारे बोलते हैं हम हरकत की हमारी गलती नहीं जा रही, तो इसके लिए एक टिप ये है कि आपको वो लेटर्स, मतलब जो भी आपको हरकत का जो खींचने का जो मसला आ रहा, तो बार बार उसको बार बार पढ़ते जाइए और आगे वाले लेटर के ऊपर कॉन्सेंट्रेट करिए, फोकस करिए। अब जैसा कि ये पढ़ रहे हैं ना, इसके आगे वाला लेटर क्या है उसको भी देख लेना, जहन रख, उसमें उस पर रख लेना, आप उस पर नजर रखेंगे और जहन भी वहीं पे होगा। अब ये पढ़ते ही इसको फौरी पढ़ लीजिए तो इंशाल्लाह ये हरकत वाली गलती आपकी खत्म हो जाएगी। अब हम नेक्स्ट वाले लेटर को देखने देखने में इसको हम खींचने लगते, तो ये भी एक तरीके की गलती होती है हरकत की, और अगर हरकत की गलती अगर आप करेंगे तो माने बदल सकते उससे, एक माने जाके दूसरे माने हो जाते, हरकत को खींचना, हुरूफ मद्दा को ना खींचना, मखरज को अलग तरीके से पढ़ना, उसको सही मखरज को सही आवाज से नहीं पढ़ना, ये तमाम हुरूफे ये जो ये लहन की किस्में और जो लहन जली है, बड़ी बड़ी गलती है और इस तरह से पढ़ने की इजाजत नहीं दी गई है, तो इसीलिए माने बदल सकते, कोशिश करिए ये गलती आपकी ना हो। तो आगे वाला लेटर आप जल्दी देख लीजिए, इस तरह से ये कब होगा, जब आपको प्रैक्टिस होगी ना, बार बार पढ़ते रहे तो इंशाल्लाह मुंह पे चढ़ जाता, उससे गलतियां कम होती। अब हम फर्स्ट टाइम पढ़ रहे तो हम देख देख के कोई भी कौन सी भी किताब हो, आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे तो उसको आप
ایک بار میں نہیں آتا، وہ بار بار جب آپ پڑھیں گے تو وہ پریکٹس ہوتے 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 پرفیکشن آتا. تو اس میں حرکات کی غلطی بہت، جو پہلے مطلب جیسا ہماری مائیں ہیں جو پہلے جو پڑھا کرتی تھی، تو اس سے یہ غلطیاں بہت کامن ہیں. حروف مدہ کو نہیں کھینچتے، مخارج کی غلطی ہے، حرکات کو کھینچ دیتے. یہ بہت پریکٹس کی اس کو ضرورت ہے. انشاءاللہ بہت اتنا بھی مشکل نہیں ہے جتنا سمجھ رہے، پڑھتے پڑھتے انشاءاللہ اس میں آسانی ہو جائے گی. پریکٹس کی ضرورت ہے. دیکھیے ذات لہب، اس کو جلدی پڑھنا، تا کو. اب یہاں پہ تا کو کھینچنے میں غلطی ہوگی. ذات لہب اس طرح سے نہیں کریں. ذات لہب، لام کو جلدی دیکھ لیجئے، پڑھ لیجئے اس کو. ذات لہب، لہب. اب یہ ہا ہے نا، یہ ہا کے بھی پڑھنے میں ہم کیا کریں گے، حلق کا جو ابھی بتائی میں، جو ہمارے جو 6 حروف ہے حروف حلقیہ میں سے، تو ان میں سے جو آخری والا جو مخرج، لاسٹ والا جو تھرڈ والا ہے، یعنی حلق کے جو نیچے والے حصے سے، تو یہ ہا وہیں سے آتا. اب اس کو آپ ہا ہا کر کے اس طرح سے سامنے سے پڑھیں گے حلق کے اوپر والے حصے سے، بالکل مخرج چینج ہو جائے گا. لہب. اب یہ بھی سیم وہی ہے، اوپر کا جو جیسا با پہ قلقلہ کرے تھے نا، اس سورہ میں آپ کو 4 جگہ با پہ قلقلہ کرنا ملے گا. ایک فرسٹ آیت میں ہے، سیکنڈ آیت میں ہے، تھرڈ آیت میں ہے، فورتھ آیت میں ہے، ففتھ میں بھی قلقلہ آپ کو کرنا ہے، لیکن یہاں پہ دال. تو یہ 3 حروف لاسٹ کے با ہے نا، با با با، تو اس پہ قلقلہ آپ کو کرنا ہوگا کیونکہ یہیں پہ ہم رک رہے. تو 2 زیر پہ اگر آپ رک رہے تب بھی آپ کو جزم دے کر سانس توڑنا ہے. جزم دے کر آپ سانس توڑ دیں گے، وہاں پہ آپ سٹاپ کر دیں گے، ریلیکس ہو جائیں گے. اس کے بعد یہاں پہ با پر قلقلہ کرنا ہوگا کیونکہ حروف قلقلہ میں سے ہے با، اور با پہ قلقلہ ہو، با پہ جزم ہو تو قلقلہ کریں گے ہم لوگ. چلیے ذات لہب، ذات لہب، اس طرح سے. پھر سے ایک بار آیت شروع سے دیکھ لیں گے. سیصلی نارا ذات لہب، ٹھیک ہے. اس کے بعد دیکھیے وامرأتہ. آپ چاہے تو یہ والے با کو اس والے واو سے ملا بھی سکتے، لیکن کیونکہ آیت لمبی تھی تو ہم یہاں پہ رک گئے، ملانے کی ضرورت نہیں ہے. تو اس کو ہم نارملی ڈائریکٹلی واو زبر وا سے پڑھیں گے. یہاں پہ بھی ایک بہت میجر غلطی کرتے، وامرأتہ پڑھتے، حمزہ پہ زبر لگا کے، حالانکہ حمزہ پہ کوئی حرکت نہیں ہے، حمزہ ہی نہیں بلکہ الف ہے. وہ اگر کچھ بھی ہوتا نا تو اس کو ہم ملاتے، لیکن یہاں پہ کچھ ہے نہیں. وامرأتہ نہیں پڑھیں گے بلکہ وم، واو کو میم سے ملانا ہے. یہ الف خالی دیے، اس الف کو ہم نہیں پڑھیں گے. واو میم زبر وم پڑھیں گے. اس کو وام بھی نہیں پڑھیں گے، حروف مدہ نہیں پڑھنا ہے. اس کو جزم والے حرف کو پیچھے والے حرف سے ملا کر پڑھنا ہے. تو یہ نہ تو الف مدہ ہے، نہ تو اس کو ہم پڑھیں گے، کچھ بھی نہیں ہے، بس خالی ہے. یہ واو کو میم سے ملانا ہے. وامرأتہ، واو کو میم سے ملائیے، را کو موٹا پڑھیے، حمزہ زبر آ. حمزہ کے پڑھنے میں ہمیشہ یاد رکھنا جھٹکا رہتا، ایک جھٹکے والی آواز رہتی. مطلب جھٹکا بولے تو ایک سختی رہتی، جھٹکا نہیں بلکہ سختی رہتی، سختی رہتی. حمزہ کے مخرج میں سختی ہوتی ہے، تو وہ الگ ہو جاتا ہے دوسرے حروف سے. یہ بھی آپ کو یاد رکھنا ہے. وامرأتہ، وامرأتہ، را کو موٹا پڑھیں گے، اور الف حمزہ زبر آ ہے، وہ یہ بھی بتائی نا میں. وامرأتہ، تہ پڑھیں گے، تا کو. ابھی دیکھیں اب اصل میں ہے کیا، یہ وامرأتہ ہے. یہ یہاں پہ تو وقف مطلق کی علامت ہے، مطلب آپ کو یہاں پہ سٹاپ کر دینا ہے، رک جانا ہے آپ کو. حالانکہ ہے ایک ہی ورڈ یہ، ٹھیک ہے، ایک ہی ہے ورڈ، لیکن آپ کیا کریں گے، یہاں پہ رک جائیں گے. وامرأتہ. اب اس کو رکنے کا طریقہ یہ ہے کہ یہ جو ہا الٹا پیش ہوا ہے نا، جب ہم اس پہ رکیں گے تو اس کے اوپر ہم جزم لگا دیں گے، ٹھیک ہے. تو یہ تا کو ہا کے ساتھ ملا کے پڑھیے، تا ہا پیش تو ہو جائے گا، تا ہا پیش تو، اسی لیے لاسٹ میں ہا کی آواز آئے گی. وامرأتہ، وامرأتہ، ٹھیک ہے. اس کے بعد دیکھیے میم پہ غنہ کریں گے، تشدید ہے. جب بھی میم اور نون پہ تشدید ہو، نون مشدد ہو، میم مشدد ہو، تو اس پہ ہم غنہ کریں گے. ہم، رک جانا تھوڑا وہاں پہ. ہم، ہا کا مخرج ہا، ہا، اس طرح سے آواز، ہوا منہ سے باہر آنا. ہم، ایک الف کے برابر کھینچیں گے. لتلحطب، ہا کی آواز تو موٹا، اور با پہ قلقلہ سیم اوپر سے جیسا بتائی نا، یہ بھی ویسے ہی ہے. اور یہاں پہ تو حروف مستعلیہ میں سے ہے، تو ہم تو کو موٹا پڑھیں گے، ہا کی آواز اچھے سے نکالیں گے. حطب، ایسے حطب، حطب، ٹھیک ہے. حمالة الحطب، حمالة الحطب، تو موٹا پڑھنا.
फिर से देखिए आयत ये वम्रअतु तु, अब आप वम्रअतु तू बोल दिए तो हा छूट जाएगा ये, तो ता को हा से मिलाना है, हा की आवाज भी आना है। वम्रअतु, वम्रअतु वम्रअतु नहीं बोलेंगे, वम्रअतु, रअतु, र भी मोटा, हमजा की भी आवाज, वम्रअतु। रुक जाना यहाँ पे, स्टॉप करना, मिला के नहीं पढ़ेंगे। हम्मालतल हत्वब, ठीक है। उसके बाद देखिए फी, फा या जेर फी एक अलिफ के बराबर खींचेंगे, जी दी हा, जीम या जेर जी, या मत दाल पे जेर है ना, हरकत नहीं खींचना है। फी जी दी हा, यहाँ पे भी गलती करते, फी जी दी हा, जी दी हा, ये या मद्दा को छोड़ देते, भूल जाते, कट कर देते। फी जी दी हा, दी को नहीं खींचना है, हा को खींचना है, या को खींचना है, ये जीम को खींचना है, जीम या जेर जी, या मद्दा है ना। फी जी दी हा, फी जी दी हा, हबलुम, बा पे कलकला, हा की आवाज, बा पे कलकला करेंगे, हा की आवाज आएगी, बा पे हब, हब इस तरह से आएगी। लाम को मीम से मिलाना है, गुन्ने के साथ पढ़ना है, ये यरमलुन का कायदा है, इदगामे मीम, मिलाना भी है और गुन्ना भी करेंगे। फिर साथ ही साथ ये भी यहाँ पे सेम अगेन, मीम को मीम से मिलाएंगे, गुन्ने के साथ पढ़ेंगे, ठीक है। ये जो नून है ना, मुदगम हो जाता इसके अंदर, तो यहाँ पे हम मीम को डायरेक्ट मीम से मिलाएंगे, नून इसके अंदर चला जाएगा, ठीक है। ये भी वही है, यरमलून का कायदा है। मिम मसद, नून नहीं पढ़ना है, इसके अंदर मुदगम हो जाता, मीम चला जाता इसके अंदर, इसके अंदर ब्लेंड हो जाता। हबलुम मिम मसद, गुन्ना अच्छे से करना है, बहुत सारे लोग गुन्ना ही नहीं करते, बिल्कुल हल्का सा थोड़ा सा 2 सेकंड्स का गुन्ना करते, अच्छे से करिए, गुन्ना करेंगे, मद को खींचेंगे तो खूबसूरती आएगी पढ़ने में, उतना ज्यादा भी नहीं खींचेंगे, उतना कम भी नहीं खींचेंगे, एकदम मीडियम रेंज में। हबलुम मिम मसद, अब ये दाल पे 2 जेर है, आगे क्या है, आयत है, तो तनवीन पे जब हम स्टॉप करते, ओके, 2 जबर है, 2 जेर है, नहीं 2 जबर नहीं, 2 जेर है 2 पेश है, 2 जबर का कायदा अलग होगा, 2 जेर और 2 पेश है, तो हम क्या करेंगे, जज्म देकर सांस तोड़ेंगे। 2 जबर पे कायदा अलग होता है, 2 जेर और 2 पेश की बात कर रही हूँ मैं, 2 जेर हो या 2 पेश हो, यहाँ पे भी आया था ना 2 जेर और 2 पेश, इस पर क्या करते, जब भी आपको वहां पे स्टॉप करना है, 2 जेर पे या 2 पेश पे आपको स्टॉप करना है, रुकना है, वक्फ करना है, तो उस हर्फ पे आप जज्म देकर सांस तोड़ देंगे, रिलैक्स हो जाएंगे, जज्म देकर सांस तोड़ दीजिए। और अगर हुरूफ कलकला में से अगर लेटर्स हो तो तब हम कलकला भी करेंगे, जैसा मसद, दाल हुरूफ कलकला में से है, मसद मसद मसद, ऐसे, ठीक है। चलिए अब ये वाली आयत देख लेंगे, फी जी दी हा हबलुम मिम मसद, फी जी दी हा हबलुम मिम मसद, ठीक है। अब शुरू से आएंगे हम लोग, देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, बा एकदम बा, जब आप लहबियों बल्कि जिस तरह से पढ़ रहे तो पूरे होठ गोल होना, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब, यहाँ पे गलती ये भी करते, अनहु अनहु इस तरह से झटका देते, झटका भी नहीं देना है, पूरी आवाज नून की क्लियर आना है, जब भी लेटर्स पे जज्म हो तो मखरज पूरा क्लियरली समझ में आता, तो आवाज एकदम क्लियरली आपको समझाना है वहां पे, अनहु, नून का मखरज क्लियरली समझ आना चाहिए, मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब, ठीक है। चलिए फिर से एक बार देखेंगे यहाँ से, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब, सयस्ला नारन ज़ात लहब वम्रअतुहु हम्मालतल हत्वब, फी जीदिहा हब्लुम मिन
مسد. ٹھیک ہے، ایک بار تھوڑا اور اچھے سے پڑھ لیں گے قرأت کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. چلیے یہ ہو گیا ہمارا. اس سے آپ اپنی بھی ریسیٹیشن آپ اچھے سے کر سکتے اور اپنے بچوں کی بھی، کیونکہ بچوں کے ان کا ذہن ماشاءاللہ سے بہت اچھا تیز رہتا. تو جب چھوٹے جب سے بچپن سے اگر آپ ان کو سکھائیں گے اچھے سے، تلفظ اچھا ہوگا، مخرج کے ساتھ پوری تجوید کی رعایت کے ساتھ اگر آپ ان کو سکھائیں گے تو ماشاءاللہ سے بہت بہترین پڑھنے والے بچے بنیں گے. تو اسی لیے کوشش کریے کہ اچھے سے تجوید سے بچوں کو سکھائیں. اور جیسا کہ ہر چیز آپ کو ایک دم کلیئرلی ہر ایک قاعدہ اور ہر ایک لیٹر کا مخرج جو بھی ہے میں پوری سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں اس ویڈیو میں. تو اپنے بچوں کے سامنے بھی بار بار، جیسا کہ ہم لوگ آج کل ماشاءاللہ سے ہمارے بچے بہت ذہین ہو گئے، ہر چیز بہت جلدی گریب کر رہے بچے. تو اگر ایسی چیزوں میں، قرآن کی چیزوں میں ہے، دین کی چیزوں میں اگر ہم ان کو لگائیں گے تو اس کا بہت اچھا فائدہ ہمارے بچوں کو ہوگا، ان کا دین اور ان کی آخرت بھی اچھی ہوگی، ان کے دین میں اضافہ ہوگا. تو کوشش کریے کہ ایسے چیزوں سے ہم اپنے بچوں کو مصروف رکھیں. اور یہ بہت بہترین طریقہ ہے بچوں کو سکھانے کا بھی. اور کیا ہے، ایک ایک چیز اگر دیکھ کر سیکھیں گے بچے تو بہت جلدی سیکھ جائیں گے. تو اس سے آپ بھی سیکھ سکتے ہیں، اپنے بچوں کو بھی سکھا سکتے ہیں ماشاءاللہ سے. اور اگر آپ لوگوں کو ہمارے پاس آن لائن کلاسز بھی جوائن کرنا ہے تو پورے اویلیبل ہے ہمارے پاس. بچوں کے لیے بھی ہے، میلس کے لیے بھی، میلس کے لیے الگ میل ٹیوٹر ہے، اور فیمیلس کے لیے بھی ماشاءاللہ سے بہت ساری میرے پاس جو میرے اسٹوڈنٹس ہیں میرے پاس پڑھاتی ہیں. یہ بھی آپ لوگوں کو اویلیبل مل جائیں گے، جو بھی ٹائمنگ فلیکسیبل ٹائمنگ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ دینیات کا کورسز بھی ہمارے پاس اویلیبل ہے، ایڈوانس تجوید کا کورس ہمارے پاس اویلیبل ہے، حفظ کا بھی کورس ہمارے پاس اویلیبل ہے. ماشاءاللہ سے بہت ایک بہترین طریقے سے اگر آپ ہمارے سے کنیکٹ ہو جائیں گے تو بہت آپ کا فائدہ ہوگا. اور ساتھ ہی ساتھ ایوری ویکلی بھی ہمارے پاس درس ہوتے ہیں، تو اس سے ہمارے جو علم میں اضافہ بھی ہوگا انشاءاللہ. تو کنیکٹ ہو جائیے ہمارے ساتھ. اگر آپ کو کوئی بھی کوئریز ہو کون سے بھی تجوید کے ریلیٹڈ یا کلاسز کے ریلیٹڈ، تو نیچے ڈسکرپشن باکس میں آپ کو واٹس ایپ نمبر دیا جائے گا، اس پہ آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. بٹ پلیز کال مت کریے، صرف آپ لوگ صرف ٹیکسٹ کریے، واٹس ایپ ٹیکسٹ کریے، کال مت کریے. ٹھیک ہے، بہت سارے کالس ہوتے تو ہم لوگ لے نہیں پاتے، بزی ہوتے ہیں مصروفیت کی وجہ سے. تو انشاءاللہ جو بھی کوئریز آپ کے انشاءاللہ کلیئر ہوں گے. تو کنیکٹ ہو جائیے ہمارے ساتھ انشاءاللہ. اور اگر آپ کو کلاسز میں بھی جوائن کروانا ہے اپنے بچوں کو، یا خود آپ جا رہے ہیں یا پھر اپنے مرد حضرات کو بھی جوائن کروانا چاہ رہے ہیں، تو سارے کلاسز ہمارے پاس اویلیبل ہیں الحمدللہ. چلیے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم ملاقات کریں گے، پڑھیں گے، کچھ نیا سیکھیں گے انشاءاللہ. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے خاص دعاؤں میں اپنے یاد رکھیے. بس اس طرح سے ہمارا سلسلہ چلتا رہے، رکے نہ. بس اللہ تعالیٰ جو ہے ہمارے وقت میں برکت عطا کرے، اور ہمارے پڑھنے، سیکھنے اور سکھانے کو اللہ قبول کرے، آسانی کرے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.